देख रहे होंगे जी, ये पता नहीं किन साहब ने ये की है। ऊपर लिखा है मरीम नवाज़ का इमरान खान के लिए पैगाम, और नीचे लिखा है, आप पढ़ रहे होंगे, आइन का हुलिया बिगाड़ने की इजाज़त किसी को नहीं दी जा सकती। इस जुर्म पे अगर इस पागल और जुनूनी शख्स को सज़ा न दी गई तो आज के बाद इस मुल्क में जंगल का कानून चलेगा। मरीम नवाज़ बहुत अच्छा, एक लेक्चर, एक भाषण के तौर पे, एक रटी रटाई या लिखी लिखाई तकरीर, तो ठीक है। लेकिन बंदा पूछे कि बीबी अगर इस मुल्क में जंगल का कानून न होता तो क्या आपके वालिद 3 बार वज़ीर आज़म हो सकते थे? उससे पहले सबसे बड़े सूबे पंजाब के वज़ीर आला हो सकते थे। वो तो काउंसलर का इलेक्शन हार गए थे। जनरल जिलानी से लेके जनरल ज़िया तक को मोहतरमा आप कैसे भूल सकती हैं? लोगों को बेवकूफ़ बनाने की या बेवकूफ़ समझने की कोई तो हद मुकर्रर कर लें प्लीज़। ये जनरल ज़िया, जनरल जिलानी, एक ब्रिगेडियर पता नहीं कौन थे उस वक्त, ये उनकी पैदावार हैं आपके वाले। तो क्या ये जंगल के कानून के मूजद नहीं थे? क्या ये आईनी हुक्मरान थे? और जनरल ज़ियाउल हक के बारे में आपने बीबी में लिखी लिखाई तकरीरें कर लेती हैं, ये अच्छी कर लेती हैं, लेकिन शायद इन्होंने ये नहीं पढ़ा कि इनके वालिद का जो सियासी बाप कह लो, उस्ताद कह लो, सरपरस्त कह लो, ये उस बंदे का ज़ियाउल हक नामी, जनरल ज़ियाउल हक नामी उस बंदे का जुमला है जिसमें उसने आइन को चंद कागज़ों पे मुश्तमिल एक चीथड़ा करार दिया था। सो भी थोड़ा खुदा का खौफ कर लें, करें आप अपना दौर शोर से तकरीरें शकरीरें ये वो सारा, लेकिन इस हद तक ना जाए। कोफ्त होती है, लोगों को बेवकूफ़ बनाने की हद होती है कि एक ऐसा आदमी जो काउंसलर का इलेक्शन नहीं जीत सकता था, इसका कोई आगा पीछा नहीं था, बावजूद पसंद आया, पहले वज़ीर बनाया, फिर वज़ीर आला, फिर वज़ीर आला, उसके बाद फिर ये इनके मूजद कौन थे कि अल्लाह मेरी भी ज़िंदगी दे दे, ये दुआ दी थी जनरल ज़िया की। तो आप तो पैदावार ही जंगल के कानून की। सवाल है, अरमिंदर सिंह हैं लुधियाना से, ब्रैकेट्स में लिखा हुआ है इंडिया। सवाल से पहले मैं एक और बात करना चाहता हूँ। अरमिंदर सिंह जी, ये मुझे पता है इंडिया में है लुधियाना, और लुधियाना उन 3 शहरों में से एक है जिनसे बिछड़ के या हिजरत करके मेरे बुज़ुर्ग पाकिस्तान आए थे। मेरे ददयाल का ताल्लुक़ था जालंधर से और मेरे ननिहाल का ताल्लुक़ था अमृतसर और लुधियाना से। तो पता नहीं, मेरे लिए तो आप भाइयों की तरह हैं। मैं ईस्ट पंजाब पहली बार गया तो इन 3 शहरों की मट्टी लेके आया था, जालंधर, लुधियाना और अमृतसर। तो मोस्ट वेलकम भाई। सवाल अरमिंदर साहब का ये है कि इमरान खान ने एक जाली ख़त की बुनियाद पे पूरे पाकिस्तान का निज़ाम दरम भरम कर दिया है। इमरान खान जिस ख़त के बारे में लोगों को बता रहे हैं, इस ख़त के बारे में आपका क्या ख्याल है? पाकिस्तान अमेरिका को आखिर दे ही क्या सकता है जो पाकिस्तान में ऐसी साजिश करे? भाई मेरा पहली बात तो ये है कि इस ख़त के बारे में ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, चूँकि बहुत जल्द हक़ाइक़ मंज़र-ए-आम पे आ जाएंगे
کچھ آ چکے ہیں، کچھ آ جائیں گے. اس لیے بجائے اس کے کہ آپ چاند ماری کریں یا میں اندھیرے میں تیر چلاؤں، بہتر ہے ہم انتظار کر لیتے ہیں. آپ کے سوال کا جو بڑا ویلڈ حصہ ہے وہ ہے کہ پاکستان امریکہ کو آخر دے ہی کیا سکتا ہے جو وہ پاکستان میں ایسی سازش کرے. اس میں کوئی شک نہیں کہ ہینری کسنجر نے براہ راست بھٹو کو دھمکی دی تھی کہ تمہیں عبرت کی مثال بنا دیں گے، جو کہ انہوں نے بنا بھی دیا. تو اس وقت تو پاکستان نیوکلیئر پاور بھی نہیں تھا، تو آپ اندازہ لگائیں. دوسری بات یہ ہے یوٹیوب اگر آپ کو یاد ہو، اگر آپ نوجوان ہیں، کم عمر ہیں، تو اپنے کسی بزرگ سے پوچھ لیں. یہ روسیوں نے پاکستان کے گرد دائرہ لگا دیا تھا، وہاں یہاں پشاور سے کوئی جہاز اڑ کے گیا تھا امریکنز کا سپائنگ وغیرہ کے لیے. سو یوٹیوب سے لے کے افغان وار تک، مگر افغان وار کے درمیان اگر پاکستان نہ ہوتا اور پاکستان وہ رول ادا نہ کرتا تو سوویت یونین کا شیرازہ نہ بکھرتا. یہ پاکستان کی مزاحمت کے دور رس نتائج کے طور پہ سوویت یونین جو ہے وہ سکڑ کے روس رہ گیا تھا. تیسری بے حد اہم بات جو ہے کہ اگر پاکستان کی آپ لوکیشن دیکھیں، اس کی اسٹریٹجک اسٹرینتھ یا پوزیشن پہ غور فرمائیں تو آپ کے سوال کا بہت واضح اور دو ٹوک جواب مل جائے گا. تیسری بات یہ کہ دے سکنا یا نہ دے سکنا ہی ضروری نہیں ہوتا. اس کھیل میں بے شمار قسم کے دیگر فیکٹرز بھی ہوتے ہیں اور اس طرح کا پروگرام ان تفصیلات میں جانے کا متحمل ہو نہیں سکتا. تھینک یو ویری مچ. یہ میسج ہے ایک، اس پہ بہت غور کرنا چاہیے. آپ پڑھ رہے ہوں گے جیسے سگریٹ کی ڈبیا پر کینسر کا نشان دے کر لوگ سگریٹ نہیں چھوڑتے، اسی طرح نواز زرداری کی حقیقت جاننے کے باوجود جاہل ان کی حمایت نہیں چھوڑتے. آپ خود سوچ لیں میں نے تبصرہ کیا کرنا ہے. یہ بات ہے جو ہم سب کو اپنا اپنا جو پسند ہے آپ کی سیاسی، آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہو، پی ٹی آئی کے ساتھ ہو، نون لیگ کے ساتھ ہو، کاف لیگ کے ساتھ ہو، جماعت اسلامی کے ساتھ ہو، خدا کے لیے اس بات پہ تو غور کرنے میں کوئی حرج نہیں. جس کسی نے بھی لکھا ہے اوپر ہے کہ آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ دنیا کا سب سے بڑا بے وقوف شخص وہ ہے جو سیاستدانوں کی خاطر اپنے پیاروں سے بد کلامی یا قطع تعلق کر لے. مسلمان کو حکم ہے 3 دن سے زیادہ تو کوئی بھی وجہ ہو قطع تعلق کی اجازت نہیں ہے. اور ایک اور بات بچپن سے آپ نے بھی سنی ہوگی، ہم نے بھی سنی ہے، پڑھی ہے کہ مسلمان ایک جسم کی مانند ہے جس کا ایک عضو اگر زخمی ہوتا ہے تو پورا جسم اذیت میں مبتلا ہو جاتا ہے. یہ مفہوم ہے اس کا. آگے ہی صاحب لکھتے ہیں، آپ پڑھ رہے ہوں گے کہ سیاستدانوں کو اتنی ہی اہمیت دیں جتنی اہمیت آپ کو سیاستدان دیتے ہیں. باوقار اور عزت دار شہری بنیں، غلام اور خوش آمدی نہ بنیں. لیکن بدقسمتی سے سیاستدانوں کی چمچا گیری اور خوش آمد تو ایک باقاعدہ پیشہ ہے. تھینک یو ویری مچ.